अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं रज़वान रफ़ीक बाजवा रोशन साहिब वेलफेयर न्यूज़ नेटवर्क की जानब से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज हम जो गुफ्तगू करेंगे वो मुल्क भर में चोरी डकैती और जराइम की वारदातों के हवाले से है कि इसमें दिन ब दिन इजाफ़ा होता जा रहा है। अब अगर इसकी ज़रा तफसीलात में जाएँ तो आप कोई अपनी एफआईआर दर्ज करवाने के लिए किसी भी थाने में जाएं और अगर मुजरम ना पकड़ा जाए तो पुलिस वालों के पास जो एक मुख्तसर सा जवाब होता है कि जी आबादी इतनी ज़्यादा बढ़ गई है और हमारे पास इतनी फोर्स नहीं कि हम अपने इलाके को जो है वो कवर कर सके और यहाँ पे जराइम पे काबू पा सके। लेकिन ये भी हमारी तारीख का हिस्सा है कि अगर कोई ऐसे हुक्मरान आए या कोई ऐसा पुलिस अफसर आया तो उसने इसी आबादी में और इसी फोर्स के साथ बल्कि इससे कम फोर्स के साथ जराइम पे काबू पा के दिखाया। मसला जो आ जाता है वहाँ पे किसी भी ऑफिसर या उस थाने में काम करने वाले किसी दूसरे एहलकार की नीयत पर है। किसी भी इलाके में जो जराइम हो रहा होता है, जो पेशावर जराइम करने वाले हैं वो उनके बारे में पुलिस के आला अफसरान भी और मुतलका महकमे में जो लोग काम कर रहे हैं वहाँ उनके इल्म में होता है। जो भी जुआ खाने या इस तरह के दूसरे अड्डे जो हैं वो चल रहे होते हैं या जिन लोगों ने किसी न किसी जुर्म में हर दूसरे माह जेल काटनी होती है, उन सब का रिकॉर्ड पुलिस के पास होता है। लेकिन फिर भी जुर्म नहीं रुक रहा। और अगर आप पुलिस की माहाना जो रिपोर्ट जारी की जाती है, जो कि मैं शुरू से कह रहा हूँ कि वो एक फ़र्ज़ी रिपोर्टें होती हैं जो कि मुख्तलिफ लोगों को पकड़ कर एक महीने बाद वो रिपोर्ट बनानी होती है, तो उसमें मुख्तलिफ लोगों को पकड़ा जाता है, उनको इकट्ठा करके उनका एक गैंग बनाया जाता है, फिर उस गैंग को एक अजीबो-गरीब सा नाम दे दिया जाता है। जो भी नापसंदीदा नाम होते हैं कोई बदमाशों वाले या जराइम पेशा अफराद के, उनमें से कोई नाम उनको दे के एक गैंग बनाया जाता है और आला अफसरान को रिपोर्ट बना के भेज दी जाती है कि हमने इलाके में ये वाला जराइम पेशा अफराद को गिरफ्तार किया। अब सूरत हाल कुछ इस तरह है कि सालाना की बुनियाद पे जाए तो सैकड़ों की तादाद में सिर्फ लाहौर का अगर आप जिक्र करें, अगर पंजाब का करेंगे तो हज़ारों में चले जाएं और अगर मुल्क भर का करेंगे तो इससे भी कहीं ज़्यादा तादाद गाड़ी चोरी की वारदातों में होती है। जहाँ गाड़ियाँ चोरी होती हैं और कुछ गाड़ियाँ जो हैं वो उनके पार्ट्स बिक जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर गाड़ियाँ दूसरे इलाकों में चली जाती हैं। पहले ये गाड़ियाँ इलाका गैर में जाती थी, लेकिन वहाँ पे अब डिमांड की जाती है कि हमें ये गाड़ी चाहिए। ये भी एक तरीक़ेकार है और वारदातों करने वालों का जो गैंग है वो इस पे भी अमल करता है कि एक डिमांड की जाती है कि हमें ये वाली गाड़ी चाहिए और फिर वो गाड़ी आपको किसी शहर से भी मिले, वो चोरी होके उनके पास पहुंच जाती है। लेकिन पंजाब के भी कई ऐसे इलाके जहाँ गाड़ियाँ चोरी होके और वहाँ पे पहुंच जाती हैं और फिर वहाँ उनके चेसिस नंबर या दूसरे कागजात बनाए जाते हैं और फिर उनको फ़रोख्त कर दिया जाता है। इसी तरह अगर आप मोटरसाइकिलों की बात करें तो माहाना अगर आप उनका देखें तो किसी भी बड़े शहर में सैकड़ों की तादाद में एक महीने में मोटरसाइकिल चोरी हो जाते हैं। उसकी अगर एवरेज लगाएं आप पूरे मुल्क में, तो पूरे मुल्क में तकरीबन 100 से ज़ायद मोटरसाइकिल रोज़ाना चोरी हो रहे हैं। और वो चोरी होके कहाँ जा रहे हैं, कहाँ फ़रोख्त हो रहे हैं, ये सब कुछ उन जराइम पेशा अफराद को भी मालूम है जो जेलों में बैठे हैं। और अगर अफसरान चाहें थोड़ा सा इस पे अपना दिमाग खर्च करें या अपनी सलाहियतों का मुजाहरा करें, जो लाखों रुपया तनख्वाहें ले रहे हैं बड़ी बड़ी
گاڑیوں میں پولیس افسران پھر رہے ہیں، کئیوں کے پاس جو بڑے افسر ہیں ان کے پاس بلٹ پروف گاڑیاں بھی ہیں۔ تو عوام کے تحفظ کے لیے وہ کیا کر رہے ہیں، یہ آپ روزانہ جب اخبار پڑھتے ہیں تو اس میں آپ کو نظر آ جاتا ہے کہ عوام کے لیے کیا ہو رہا ہے۔ آپ کو کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ آپ گھر کے باہر آپ نے موٹر سائیکل کھڑی کی ہے اور آپ کو چیز لینے اندر گئے ہیں، باہر نکلے آپ کی موٹر سائیکل موجود نہیں ہوگی۔ اور یہ ضروری نہیں کہ گھر کے باہر سے ہی آپ کی چوری ہو۔ جو چور ہیں وہ آپ کے گھر کے اندر سے بھی گاڑی نکال کے لے جاتے ہیں۔ آپ نے کسی پارکنگ میں کھڑی کی ہے، وہاں سے بھی چوری ہو جاتی ہے۔ آپ نے کہیں اپنے آفس کے باہر گاڑی کھڑی کی ہے تو وہاں سے بھی چوری ہو جاتی ہے۔ روزانہ سینکڑوں CCTV فوٹیج جو ہے وہ سامنے آتی ہیں کہ یہ چور گاڑی لے کے جا رہا ہے، لیکن وہ صرف چینلوں کی زینت وہ CCTV فوٹیج بنتی ہے اور کئی ماہ تک ان چوروں کا سراغ نہیں لگایا جا سکتا۔ اب دوسری طرف یہ چوریاں ڈکیتیاں کیوں بڑھ رہی ہیں؟ اس لیے کہ بے روزگاری ہے۔ آپ کا پڑھا لکھا طبقہ جو ہے وہ بے روزگار ہے، تو وہ ایک آسان راستہ، پھر ایسے لوگ جو مختلف گینگ ہیں وہ ان میں شامل ہو جاتے ہیں۔ کوئی ایک دفعہ چھوٹی موٹی چوری میں جیل میں جاتا ہے، وہاں گینگ کے جو بڑے ہیں وہ وہاں بیٹھے ہوتے ہیں، یا ان کے کرندے وہ ان لوگوں کو اپنے ساتھ شامل کرتے ہیں تاکہ فوری طور پر ان پہ شک بھی نہ پڑے، یہ تو بڑا پڑھا لکھا انسان ہے، یہ چوری نہیں کر سکتا، پولیس کی نظر نہیں جاتی، اور ان لوگوں کو پکڑنے میں پولیس کو مشکل ہوتی ہے جن کا پہلے سے ریکارڈ نہیں ہوتا۔ بہرحال یہ جو کیمرے لگے ہوئے ہیں یا دوسرے موبائل سے پولیس ٹریس تو کرتی ہے ملزمان کو، لیکن اتنی تعداد میں ہی ملزمان کی تعداد بھی بڑھتی جا رہی ہے، جرائم کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے۔ اگر پولیس کوئی جدید طریقے استعمال کر رہی ہے تو ملزمان کے پاس اس کا توڑ موجود ہے، وہ بھی اپنا طریقہ کار بدل لیتے ہیں۔ تو اس لیے حکومت کو چاہیے کہ وہ ایک تو روزگار پیدا کرے، عوام کو نوکریاں فراہم کرے، اور اپنی باہمی چپکلشوں سے ایک طرف ہو کر ملک کی ترقی کے لیے، عوام کے حقوق کے لیے کام کریں۔ اور پولیس اور متعلقہ ادارے صرف اور صرف ایک رپورٹیں ماہانہ نہ بنائیں، ان میں آ جاتا ہے کہ جی آج اتنے منشیات فروش پکڑ لیے، اتنے پرچے ہو گئے، آپ یقین جانیے کہ اس میں سے پورے کے قریب ترین وہ سب کچھ فرضی ہوتا ہے۔ وہ منشیات فروش ضرور ہوتے ہوں گے، لیکن وہ اسی طرح یا چھوٹے موٹے کیس میں پکڑا، 2-4 دن بعد ضمانت خود ہی کروا دی، اور پھر اگلے ماہ، بلکہ کئی ایسی جگہ بھی دیکھی گئی جہاں وہ خود ہی پیش ہو جاتے ہیں اور کسی گینگ میں شامل ہو کر پولیس کے حوالے ہو جاتے ہیں، اور پھر وہ جیلوں میں جاتے ہیں، اور وہاں سے وہ ایک بڑا گینگ بن کے نکلتا ہے۔ امید ہے کہ حکومت اس اہم مسئلے کی طرف توجہ دے گی اور عوام کو پرسکون زندگی فراہم کرنے کا موقع ملے گا حکومتی اقدامات سے، بہتر اقدامات سے۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ کل کسی نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ خدا حافظ۔